अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फरूख अब्बास न्यूट्रल भाई जावेद चौधरी में। नाज़रीन, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हो गई और इस मीटिंग में बहुत बड़े फैसले हुए हैं। ये बड़े फैसले क्या हैं ये आपको डिटेल से बताएंगे। कुछ अपोजिशन अरकान इसके अंदर शरीक नहीं हुए जो पहले होना चाहते थे, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने एंड पे ये फैसला किया कि नहीं जी, शायद ये मामला इतना बड़ा नहीं है तो हमें जरूरत नहीं है यहाँ पे जाने की, और वो सडनली उससे बाहर हो गए। इस कमेटी में बड़े फैसले क्या हुए हैं और क्या पाकिस्तान अब करने जा रहा है। ये इकदाम इतने सख्त हैं कि आप सोचेंगे तो परेशान हो जाएंगे, लेकिन इसके बगैर अब गुजारा नहीं है। डिटेल से स्टोरी बताते हैं। अब देखिए, इससे पहले प्लान बनाए गए थे। अगर आपको याद हो, नेशनल एक्शन प्लान बना था और ये बना था 2014 में, जब इमरान खान साहब ने यहाँ पे धरना दिया हुआ था और एपीएस का वाकया हुआ था पेशावर के अंदर। बड़ा खौफनाक वाकया था। आज भी अगर आप उसको याद करें फर्क तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि कोई इतना जालिम कैसे हो सकता है कि वो छोटे छोटे मासूम बच्चों को गोली मार दें, और फिर टीचर्स को, और वहाँ पे जो हाल थे, क्लासरूम्स थे, खून में लथपथ थे। लेकिन बहरहाल वो वाकया बड़ा खौफनाक हुआ और उस वक्त पूरी कौम ने ये महसूस किया कि ये जो मॉन्स्टर्स हैं, ये जो लोग हैं जो पाकिस्तान के अंदर नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, खून की नदियां बहाना चाहते हैं, इनके साथ अब रायत नहीं हो सकते। उस वक्त इमरान खान साहब यहाँ पे धरना दे रहे थे। बहरहाल उनको कहा गया, और ये मैं पहले कह रहा हूँ कि कहा गया उनको, और वो जीएचयू की तरफ से कहा गया था, क्योंकि जो लोग उनको लेके आए थे अब उन्हीं लोगों की तरफ से कहा गया कि आप फौरी तौर पर पेशावर जाएं। और वहाँ पे मियां नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे, वो पेशावर चले गए। फिर वहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत भी आ गई। इमरान खान साहब भी यहाँ से भाग के वहाँ पहुँच गए और वहाँ पे ये फैसला किया गया कि एनफ इज़ एनफ, अब हमने इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं करना। और फिर नेशनल एक्शन प्लान बना जिसके अंदर इमरान खान साहब भी शामिल थे। बहरहाल बदकिस्मती ये थी कि उस प्लान के ऊपर अमल दरामद नहीं हो सका। अगर मुकम्मल तौर पे पूरी स्पिरिट के साथ उसके ऊपर अमल दरामद हो जाता तो फिर पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी ने खत्म हो जाना था। लेकिन हमारा काम ये है, हमारा कमाल ये है कि हम इस किस्म के बड़े बड़े फैसले कर लेते हैं लेकिन उनके ऊपर अमल दरामद नहीं करते। वो कहते हैं कि पाकिस्तान जो है ना कवानीन का कब्रिस्तान है, यहाँ पे एक से एक बड़ा कानून मौजूद है, लेकिन उसके ऊपर जो अमल दरामद है उसके अंदर हम जीरो है। अमल दरामद हमने नहीं करना होता। हमने कानून की किताब के साथ वही कुछ किया है जो मजहबी किताबों के साथ करते हैं। हम उन्हें ताक में रख देते हैं लेकिन उनको खोल के पढ़ते नहीं। तो ना ही हमने ये जितने कवानीन और आइन बनाए, हमने इसलिए नहीं बनाए कि हमने इसके ऊपर अमल दरामद करना, इसी वजह से नुकसान हो रहा है। तो कल जो सिक्योरिटी कमेटी की इजलास था उसके अंदर यह फैसला हुआ है कि जो नेशनल एक्शन प्लान था उसके अंदर जिन जिन चीज़ों पर काम नहीं हो सका, इमीडिएटली उसके ऊपर काम होगा। और साथ साथ जो अज़्म इस्तेहकाम एक प्रोजेक्ट बना था और इन्हीं आर्मी चीफ के सरबराही में बना था, इन्हीं के साथ बना था, प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसको ऑन किया था और एक इसी किस्म का एक मीटिंग हुई थी और उसमें ये फैसला हुआ था। तो जो अज़्म इस्तेहकाम के फैसले हैं उसके ऊपर अमल दरामद होगा और साथ साथ जो नेशनल एक्शन प्लान है उसके ऊपर अमल दरामद होगा। जैसे कि कुछ चीज़ें हैं जो मैंने अपने सामने रखी है। 20 इसके नुकते हैं नेशनल एक्शन प्लान के, लेकिन उसके अंदर जो बड़े नुकते हैं जिसके ऊपर फौरी तौर पर अमल दरामद होगा, एक तो नेक्टा अब फाल हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि उसमें ये फैसला किया गया था नेक्टा को मजबूत और मौसर बनाया जाएगा। जो ज़ाहिर है अब 10 साल होने के बावजूद, 11 साल होने के बावजूद नेक्टा फाल नहीं हो सका। वहाँ पर जो लोग बैठे हैं सिर्फ तनख्वाह लेते हैं और एक खुदा लाइन नौकरी है जिसके अंदर जाके लोग बैठ जाते हैं और बस इसके अलावा काम कोई नहीं करता नेक्टा। तो अभी इसको फाल किया जाएगा और ये नेक्टा जो होगा पूरे पाकिस्तान के लिए होगा, यानी जितने भी ऑपरेशन होंगे, सिविल ऑपरेशन होंगे, वो नेक्टा के अंडर होंगे। तो इसको एक बड़ा फोरम बनाया जा रहा है और तगड़ा फोरम बनाया जा रहा है, पूरा पाकिस्तान इसके अंडर होगा। ये एक बड़ी अच्छी बात है, ये हो जाना चाहिए था। खसूसी अदालतें 2 साल के लिए बनी थी जिसके अंदर फौजी अफसरों को तैनात किया गया था। अब ये दोबारा फौजी अदालतें जो बनेंगे और इसके ऊपर बाकायदा जो अब फैसला हो जाएगा, ऐलान हो जाएगा, स्पीडी ट्रायल हो जाएगी ताकि जितने दहशतगर्द पकड़े हैं उनको फौरी तौर पर आप सजा दें। फिर इसके अलावा जो अस्करी विंग्स थे सारे उस वक्त भी खत्म हो गए थे सियासी और मजहबी जमातों के, लेकिन अब जो मजीद बन रहे हैं उन सब का भी खात्मा किया जाएगा। एक अथॉरिटी बनाई जाएगी जो इन सब का खात्मा करेगी। इसके साथ साथ सोशल मीडिया के जो पहले कहा गया था प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर दहशतगर्द तंजीमें और उनके नजरियात की तशहीर पर मुकम्मल पाबंदी होगी। इसके अंदर अब सोशल मीडिया भी शामिल हो गया। तो सोशल मीडिया जो है ना, इसको भी अब टाइट किया जाएगा कि जो नैरेटिव है वो ऐसा नहीं जाना चाहिए जो एंटी पाकिस्तान हो। और इसके साथ साथ जो इस्तेहकाम पाकिस्तान के कुछ नुकते थे उनके ऊपर भी फौरन अमल दरामद होगा। तो ये एक बड़ा फैसला हुआ है। मेरा ख्याल है अगर ये हो जाए तो बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे एक चीज़ बड़ी और इंपॉर्टेंट है, वो ये कि मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि अफवाज पाकिस्तान ने बहुत सारे सियासतदानों की जान बचा ली, क्योंकि उसकी वजह ये है कि जब आप ओपन फोरम करते हैं, जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही थी जी आप इसको ओपन रखें और कौमी असम्बली के अंदर बातें करने दें, तो सबसे ज़्यादा जो थे मुतासर होना था गंडापुर साहब ने। गंडापुर साहब ने जो कल तकरीर की है वो अगर ओपन हो जाए तो ज़ाहिर है मेरा नहीं ख्याल कि खैबर पख्तूनख्वा में जा सकते हैं वो, क्योंकि जितने सियासतदान वो घबराते हैं उन्हें पता है कि जब वो बाहर निकलते हैं तो बड़ी आसानी से वो शिकार हो सकते हैं। तो उन्होंने एक जेस्चर देना होता है पब्लिकली कि हम जी ऑपरेशन के खिलाफ हैं, हम ये चाहते हैं कि मुज़ाकरात किए जाएँ, हम ये चाहते हैं कि अफ़ाम तफ़हीम होना चाहिए। लेकिन जब वो इस टाइप के फोरम में बैठते हैं तो वहाँ पे वो फैसला करते हैं, बल्कि वो कहते हैं कि फौरी तौर पे आप ऑपरेशन करें और किसी शख्स को स्पेयर ना करें। तो कल भी जब तकरीरें हो रही थी सब लोगों का ये कहना था कि एक ऑपरेशन होना चाहिए, खौफनाक ऑपरेशन होना चाहिए, किसी को स्पेयर नहीं होना चाहिए। ये रियासत है, रियासत को अपनी रेट को स्टैब्लिश करना चाहिए, लेकिन ओपनली ये बात नहीं कर सकते। अब अगर अफवाज पाकिस्तान की तरफ से ये दरख्वास्त की जाती या ये क्लेम किया जाता जी आप इस फोरम को ओपन करते हैं, सारे कैमरे लगा दें और फिर पूरी कौम को सुनाएं, तो इसमें से एक बंदा भी खड़ा होकर ये तकरीर नहीं कर सकता था कि इन दहशतगर्दों को रोकें आप और इनके खिलाफ आप कार्रवाई करें और इनको आप सजा दें और इनको गोली मार
مار دیں اور ان کے خلاف آپ آپریشن کریں. سب نے یہ کہنا تھا جی مذاکرات کریں اور یہ کریں اور وہ کریں تاکہ اپنی جان بچائی جا سکے. تو یہ جو ان کیمرہ اجلاس ہوتے ہیں اس ٹائپ کے, اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ سیاستدان جو بات کرتے ہیں وہ پبلک نہیں ہوتے. جب وہ پبلک نہیں ہوتی تو ان کو کسی قسم کا خطرہ نہیں ہوتا. آپ اسی چیز کو اوپن کر دیں, آپ دیکھیں اس کے بعد کیا ہوتا ہے. اب یہ جو گنڈا پور صاحب بات کر رہے تھے نا جی مذاکرات کریں اور خیریت دیں, اس لیے کہ انہیں پتا ہے کہ میں ایسے صوبے میں رہ رہا ہوں جس کے اندر ہر چیز کے اوپر اٹیک ہو سکتا ہے, ہر بندے کے اوپر اٹیک ہو سکتا ہے, اور میں کمزور پوزیشن میں. وہ اس لیے سیٹسفائڈ کرنے کے لیے طالبان کو کہ میں تو آپ کے ساتھ ہوں. بھائی عمران خان صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ افغانستان ہمارا دشمن نہیں ہے, ہمارا دوست ہے, ہم کیوں ان کو دشمن بنا رہے ہیں. پبلک اسٹانس ہے. لیکن مجھے یقین ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے 99% لوگ یہ کہیں گے کہ یہ آپریشن ہونا چاہیے اور یہ ختم ہونا چاہیے سلسلہ کہ جب ہم اپنے گھر سے باہر جائیں تو گھر والے جو ہیں پیچھے سے وہ فاتحہ پڑھنا شروع کر دیتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ بندہ آئے گا یا نہیں آئے گا, یا ہمارے کفن دفن کا بندوبست کر لیتے ہیں. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمارے صوبے کو مکمل طور پہ کھلا ہونا چاہیے کہ کسی جگہ پہ بھی جائے اور بچہ بھی اگر باہر نکلے تو اس کی جان کو خطرہ نہ ہو. تو یہ سب لوگ یہ چاہتے ہیں, لیکن یہ پبلک پوزیشننگ نہیں کر سکتے ایسے. تو نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں چوہے صاحب کسی نے بھی اپوز نہیں کیا, کسی نے اپوز نہیں کیا. اس میں گنڈا پور صاحب نے بھی کیا. حال بات انہوں نے یہ کہا کہ ایک نیشنل کنسنسس ہونا چاہیے. مقصد ان کا یہ تھا کہ آپ عمران خان کو راضی کریں. بھائی عمران خان صاحب کو کیسے راضی کریں, قوم کا مسئلہ ہے. عمران خان صاحب کو خود راضی ہو جانا چاہیے تھا. اب عمران خان صاحب بھی ویسے کمال ہی ہیں, پارٹی ہے ویسے کمال ہی. ویسے مجھے بعض اوقات فرق محسوس ہوتا ہے کہ اس پارٹی کے اندر عقل مند لوگ جو ان کی کمی ہے, جو سمجھدار لوگ ہیں, تجربہ کار لوگ ہیں, ان کی کمی ہے. آپ یقین کریں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھی کنسلٹنسی لے لینا ہے تو عمران خان صاحب ایک مہینے میں باہر آ جائیں, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ناسمجھ لوگ ہیں, یہ بیوقوف لوگ ہیں. میں آنیسٹلی کہہ رہا ہوں کہ لیڈر ان کا جیل کے اندر ہے اور کوئی ایسا قدم نہیں اٹھاتے کہ جس سے وہ جیل سے باہر آ جائے, بلکہ پوری کوشش کرتے ہیں کہ جیل ذرا لمبی ہو جائے ان کی. کل جو انہوں نے حرکت کی اس سے عمران خان صاحب کی جیل مختصر تو نہیں ہوگی, بلکہ ایک بہت بڑی اپارچونیٹی تھی جو پاکستان تحریک انصاف نے مس کر دی ہے. اب وہ ان کی جیل کو انہوں نے باقاعدہ جو ہے ڈگ آؤٹ بھی کر دیا. اب اس کے اندر خندق بھی کھود دیا کہ درمیان میں رہے, وہ باہر نہ آ سکے. اب دیکھیں نا, کوئی بھی اگر سمجھدار پارٹی ہے جیسے مولانا فضل الرحمان صاحب, ان کے اختلافات نہیں ہے, سب کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ہے, گورنمنٹ کے ساتھ بھی ہے, اور اس گورنمنٹ کو مانتے بھی نہیں. وہ کہتے ہیں جی گورنمنٹ ہے ہی نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود وہاں پہ پہنچے وہ, کیونکہ ایوان کے اندر بیٹھے اور بیٹھ کے انہوں نے کیا کیا, انہوں نے اپنے آپ کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی الائن کیا اور ساتھ ساتھ گورنمنٹ کے ساتھ بھی الائن کیا, ساتھ پوری قوم کو خوش بھی کیا. انہوں نے کہا کہ میں آپ کے ساتھ ہوں. ساتھ جو ان کا فکر ہے میرا خیال ہے ضرب المثل بن گئی ہے کہ اگر میرا استاد شہید ہوتا ہے تو میں اس کو شہید کہوں گا یا مارنے والے کو شہید کہوں گا. یہ ضرب المثل بن گئی, لوگ اس کا ذکر کریں گے. تو یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا کمال نہیں ہے. اب دیکھیں اگر ان کے اندر کوئی سمجھدار بندہ ہوتا, عمران خان صاحب کی بات نہ مانتا کل اور یہ لوگ چلے جاتے وہاں قومی اسمبلی میں جا کے سب سے پہلے بغیر کسی شرط کے یہ فوری طور پہ کہتے ہیں جی نیشنل ایشو ہے, ہم مکمل طور پہ اپنی فوج کے ساتھ ہیں, ہم اپنی قوم کے ساتھ ہیں, ہم اپنی گورنمنٹ کے ساتھ ہیں, ہم اس گورنمنٹ کو نہیں مانتے, لیکن اس کے باوجود ملک کی سیکورٹی کا ایشو ہے, ہم مکمل طور پہ ساتھ ہیں آپ کے. اور یہ ٹاپک بھی ہے اور جو آپ نے کرنا چاہتے ہیں آپ کریں, یہ کر لیتے ہیں. اور اس کے بعد جب یہ ہو جاتا وہاں پہ تالیاں بجاتی, سب نے تالیاں بجانی تھی, سب نے ان کو ویلکم کہنا تھا, سب نے ان کو مبارکباد پیش کرنی تھی, سب نے ان کی تعریف کرنی تھی کہ کتنے شاندار لوگ ہیں. یار دیکھیں 14 لوگ آئے ہیں اور انہوں نے بڑی اسپرٹ کے ساتھ بات کی. تو ایک تو جو برف تھی وہ پگھل جانی تھی, جو نفرت تھی وہ ختم ہو جانی تھی, جو دیوار تھی وہ گر جانی تھی. اور اس کے بعد جب یہ ہو جاتا اور ایک اعلامیہ تیار ہو جاتا تو پھر آپ بات کرتے ہیں عمران خان کے لیے, ان سے کہیں جی دیکھیں ہم نے آپ کو مکمل سپورٹ کیا ہے, اب ہماری خواہش یہ ہے کہ ہم عمران خان کے پاس جائیں اور اسے اعتماد میں لیں, تو آپ صبح ہماری ملاقات ارینج کریں تاکہ ہم ان کو جا کے اعتماد میں لے سکیں. اور یہ بھی کہا جا سکتا تھا کہ عمران خان دیکھیں سابق پرائم منسٹر ہے اور وہ سن آف دا سائل ہے اور وہ بڑا شاندار آدمی ہے اور انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کی عزت میں اضافہ کر سکتا ہے, تو آپ اس کو استعمال کریں, اس طرح اس کو خراب نہ کریں, جیلوں کے اندر رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو دیکھیں ہر طرف سے صافن ہو جانی تھی چیزیں, تو وہ اتنی گولڈن اپارچونٹی پاکستان تحریک انصاف نے مس کر دی اور الٹا جو ہے نا اپنے لیے مسائل پیدا کر لیے. تو اب اگر کوئی دیوار کھلنی بھی تھی, اگر کوئی دروازہ کھلنا بھی تھا, اگر خندق نے ختم ہونا بھی تھا, راستہ کو نکلنا بھی تھا, تو مجھے نہیں لگتا کہ اب نکل سکے گا, کیونکہ اس لیول تک چلے گئے ہیں کہ جس میں انہوں نے باقاعدہ دروازہ بند کر کے اس کے اوپر بہت بڑا تالا بھی لگا دی, تالا لگا کے اس کی چابی بھی دریا میں پھینک دی. ٹھیک ہے ناظرین, ہمارا دوسرا ٹاپک بھی اس سے تھوڑا سا ریلیٹڈ ہے کہ جب پی ٹی آئی کو کہا گیا کہ آپ آئیں تو پہلے انہوں نے اپنے 14 بندوں کے نام بھیجے اور اس کے بعد انہوں نے شرط رکھ دی کہ خان صاحب سے ملاقات کروائیں. خان صاحب سے الدو کے بعد میں ملاقات ہو بھی گئی, لیکن ایک بات پی ٹی آئی کی بالکل درست ثابت ہوئی کہ جو وہ توقع کر رہے تھے خان صاحب سے, خان صاحب نے ایگزیکٹلی وہی آنسر کیا. انہوں نے کہا جی آپ افغانستان کو دشمن نہ بنائیں. اب پرابلم یہ ہے جی کہ آپ پہلے اپنے ملک کو تو سیو کر لیں, اس کے بعد ہم کسی اور کی بات کریں گے. تو قومی دائرے سے پی ٹی آئی کیوں اپنے آپ کو باہر کرتی جا رہی ہے, اور جو سینسیبل وائسز ہیں کیا وہ پی ٹی آئی کے اندر ڈر گئی ہیں, کیا انہیں یہ لگتا ہے کہ اگر ہم بولیں گے تو ہمیں پارٹی سے باہر نکال دیا جائے گا؟ تو یہ قومی دائرے سے باہر ہونے کا چکر کیا ہے, یہ ڈیٹیل سے پوچھتے ہیں. اب دیکھیں پاکستان تحریک انصاف نے پہلے ایک میٹنگ کی اور پارلیمانی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی اور اس کمیٹی میں فیصلہ یہ ہوا کہ ہم جی جائیں گے, اور وجہ یہ سب نے کہا کہ یار یہ اپارچونٹی ہے, ہمیں یہ مس نہیں کرنی چاہیے. ایک تو وہاں پہ ساری اسٹیبلشمنٹ ہوگی, ہم ان سے بات کر سکیں گے, گورنمنٹ بھی ہوگی, ان سے بھی بات کر سکیں گے. دوسرا یہ نیشنل ایشو ہے, سیکورٹی نیشنل ایشو ہے.